अस्सलाम वालेकुम। 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन। पीएम में खुशाब के ज़ेर एहतमाम एग्जीक्यूटिव काउंसिल का इजलास एक मकामी होटल में मुनक्किद हुआ, जिसमें एग्जीक्यूटिव बॉडी के मेंबरान के अलावा कसीर तादाद में डॉक्टर्स, वकला, सहाफ़ी बिरादरी ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी और मारूफ चाइल्ड स्पेशलिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद अरशद ने खुसूसी शिरकत की और बच्चों में सांस की बीमारी दम्मा एथीमा पर तफसीली गुफ्तगू करते हुए मौजूदा दम्मे की मेडिसिन पर लेक्चर दिया। तकरीब का आगाज़ मोहम्मद राशिद ने तिलावत पाक और नाते मकबूल से किया और इसके बाद बादस मेहमान खुसूसी ने एग्जीक्यूटिव बॉडी पीएम में 2022 और 23 के मेंबरान से हल्फ लिया। मेंबरान में डॉक्टर जफर इकबाल भट्टी, डॉक्टर राशिद मलिक, डॉक्टर महबूब अहमद फैजी और दीगर सीनियर डॉक्टर्स और लेडी डॉक्टर शामिल थीं। तकरीब से पीएमए के सदर डॉक्टर औरंगजेब मलिक और जनरल सेक्रेटरी पीएमए डॉक्टर इरफानुल्लाह वड़ाइच ने भी खिताब करते हुए कहा कि तमाम नौ मुंतखब एग्जीक्यूटिव बॉडी के मेंबरान को मुबारकबाद दी और आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। लाहौर में पोलियो वर्कर पर असलहा तानने वाला मुलजिम असलहा समेत गिरफ्तार। फैक्ट्री एरिया पुलिस की कार्रवाई। पोलियो वर्कर्स पर असलहा तानने वाला मुलजिम गिरफ्तार। पोलियो वर्कर्स ने बच्चों को कतरे पिलाने के लिए दरवाजा खटखटाया तो मुलजिम ने बदतमीजी की। मुलजिम ने पोलियो वर्कर्स पर पिस्टल तानकर जान से मारने की धमकियां दी। ईसा सुखेरा 15 कॉल मौसूल होने पर मुलजिम को असलहा समेत गिरफ्तार कर लिया गया। मुकदमा दर्ज। साहिवाल की मुख्तलिफ फैक्ट्रियों और ईंटों वाले भट्टों से केमिकल वाला धुआं जो कि साहिवाल के फ़ज़ा को जहर आलूद करने लगा। साहिवाल ज़िला इंतज़ामिया और महकमा माहौलियात साहिवाल के मिली भगत से साहिवाल की फ़ज़ा में आलूदगी होने लगी। साहिवाल शहर और उसके गिरदो नवाह में मुख्तलिफ फैक्ट्रियों और ईंटों वाले भट्टों केमिकल वाले धुएं से आलूदगी होने लगी, जिससे साहिवाल के शहरी सांस और मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे और शदीद परेशान। जबकि महकमा माहौलियात साहिवाल के अफसरान फैक्ट्रियों और ईंटों वाले भट्टों से भारी रिश्वत लेकर नींद खरगोश के मज़े में खामोश तमाशाई का किरदार अदा करने लगे और बदकिस्मती से साहिवाल ज़िला इंतज़ामिया ने भी आंखें बंद कर लीं। साहिवाल के शहरियों का वज़ीर आला पंजाब मियां हमजा शहबाज, कमिश्नर साहिवाल डिवीज़न और डिप्टी कमिश्नर साहिवाल से पुरजोर मुतालबा है कि इन फैक्ट्रियों और ईंटे वालों भट्टों को सील किया जाए, कानूनी कार्रवाई करके उन्हें कैफिर किरदार तक पहुँचाया जाए। रेलवे स्टेशन सेवन शरीफ महकमा रेलवे की नाअहली के बाइस सहूलियात से महरूम, कोई भी वॉशरूम नहीं। प्लेटफॉर्म पर कुछ टूटी हुई कुर्सियां, वेटिंग रूम में सहूलत मौजूद नहीं। 51 डिग्री गर्मी की वजह से स्टेशन पर कोई भी ठंडा पानी और पंखे नहीं लगे। सेवन शरीफ के कदीमी रेलवे स्टेशन पर वफाकी हुकूमत की नाअहली के बाइस मुसाफिरों को शदीद दुश्वारी का सामना। सेवन रेलवे स्टेशन पर सिर्फ 2 मुसाफिर ट्रेन चलती हैं, जिनमें एक मोहनजोदड़ो जो कोटरी से रोहड़ी तक, जबकि दूसरी बोलान मेल एक्सप्रेस ट्रेन कराची से कोयटा तक जाती है, जिसमें हजारों की तादाद में मुसाफिर सफर करते हैं। मगर अफसोस की बात है कि इस रेलवे स्टेशन पर न वॉशरूम की सहूलत और न ही इंतजारगाह में बैठने के लिए फर्नीचर मौजूद है, जबकि हर तरफ कचरे के ढेर लगे पड़े हैं। मुसाफिरों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस रेलवे स्टेशन सेवन पर हजारों अफराद आते हैं, मगर अफसोस की बात है कि महकमा रेलवे की नाअहली के बाइस मुसाफिरों को कोई सहूलत नहीं। मुसाफिरों ने वफाकी हुकूमत से अपील की कि इस रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों के लिए तमाम ज़रूरी सहूलियात फौरी तौर पर फराहम करके इंतजामात को बेहतर किया जाए। ASP रायवंड बिलाल महमूद सुलहरी की सरबराही में सुंदर पुलिस ने मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 5 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार मुलजिमान में पतरस मसीह, गुलाम नबी, अरशद इकबाल और खलील शामिल हैं। मुनशियात फरोश पतरस मसीह से 1 किलो 540 ग्राम चर्स बरामद। मुनशियात फरोशों अरशद इकबाल खलील के कब्जे से भारी मिकदार में चर्स बरामद। मुलजिम गुलाम नबी के कब्जे से गैर कानूनी असलहा, पिस्टल और गोलियां बरामद। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तहकीकात के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है। SP सदर हसन जावेद भट्टी। DPO साहिवाल सादिक बलोच की मुस्लिम लीग नून के MPA और साबिका सूबाई वजीर मलिक नदीम कामरान और मुस्लिम लीग नून के साबिका चेयरमैन और वाइस चेयरमैन PM के हमरा मीटिंग और DPO साहिवाल सादिक बलोच ने मुस्लिम लीग नून के MPA मलिक नदीम कामरान और मुस्लिम लीग नून चेयरमैन और वाइस चेयरमैन साहिवाल के हमरा मीटिंग की
آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ ملک ندیم کامران نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ سابقہ چیئرمین اور انجمن تاجران کے صدر حاجی لطیف نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور کہا کہ پولیس کے ساتھ بہتر کوارڈینیشن ہو رہی ہے، جبکہ مسائل کے حل کے لیے مزید بہتری کی ضرورت ہے۔ علاوہ ازیں سابقہ چیئرمینز کی جانب سے شہریوں کے پولیس کے حوالے سے مسائل کو اجاگر کیا گیا اور انہوں نے باری باری اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ڈی پی او ساہیوال صادق بلوچ نے مسائل کو سن کر ان کے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔ آئی جی پنجاب راؤ سردار کے احکامات پر ڈی پی او حافظ آباد بلال ظفر شیخ کا تھانہ سٹی پنڈی بھٹیاں وزٹ۔ کھلی کچہری میں سائلین کے مسائل سنے، تھانے کا ریکارڈ چیک کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حافظ آباد بلال ظفر شیخ نے تھانہ سٹی پنڈی بھٹیاں میں لگائی گئی کھلی کچہری میں عوام کے مسائل سننے کے لیے پہنچے تو ڈی ایس پی نوید مرتضیٰ چیمہ نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ کھلی کچہری جس میں معززین علاقہ، میڈیا نمائندگان اور عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈی پی او بلال ظفر نے کھلی کچہری میں عوام کے براہ راست مسائل سنے اور متعلقہ افسران کو موقع پر تدارک کے احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او بلال ظفر نے شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ کھلی کچہریوں کا بنیادی مقصد پولیس اور عوام کے درمیان فاصلوں کو کم کرنا ہے اور عوام کا اعتماد حاصل کرنا ہے تاکہ جو لوگ مختلف وجوہات کے بنا پر دفاتر میں بآسانی نہیں جا سکتے وہ اپنے مسائل براہ راست بتا سکے اور ان کا حل ممکن بنایا جائے۔ مظلوم کی داد رسی میری اولین ترجیح ہے۔ آئی جی پنجاب راؤ سردار علی خان کی طرف سے جاری کردہ احکامات کی روشنی میں ہنگامی بنیادوں پر تھانے پر سائلین کی داد رسی اور انصاف کی میرٹ پر فری فراہمی یقینی بنائی جائے۔ کمشنر ساہیوال ڈویژن سلوت سعید کا چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا دورہ۔ بیورو میں مقیم بچوں سے گھل مل گئے اور ان کی خیریت دریافت کی، بچوں سے پڑھائی اور دوسری سہولیات بارے معلومات بھی حاصل کی۔ کمشنر نے بیورو میں قائم اسکول اور ہاسٹل کا بھی معائنہ کیا۔ کچن میں بچوں کے لیے تیار ہونے والے کھانے کا معیار چیک کیا۔ کھانے کے مینیو میں پھل زیادہ شامل کریں۔ کمشنر سلوت سعید کی ہدایات پر ایڈیشنل کمشنر کوارڈینیشن شفیق احمد ڈوگر اور ڈسٹرکٹ آفیسر محمد عدنان لکمان بھی ہمراہ تھے۔ بے گھر اور بے سہارا بچوں کی کفالت ریاست کی ذمہ داری ہے۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو بے سہارا بچوں کی کفالت کا بہترین ادارہ ہے۔ سلوت سعید کمشنر ساہیوال بیورو میں صفائی پر بھی خصوصی توجہ دی جائے۔ بیورو میں جو ہے وہ 47 بے سہارا بچے مقیم ہیں۔ عدنان لکمان۔ خانیوال کے سینئر صحافی اشرف جاوید چودھری بیورو چیف جنوبی پنجاب 47 نیوز خانیوال کے قریبی عزیز شوکت مسیح جس کا کل مورخہ 27/5/2022 کو حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے ابدی نیند میں سو گیا، جس کا نماز جنازہ پاسٹر موسیٰ مختار اور فادر جی نے مل کر پڑھایا اور ان کے آبائی گاؤں مرزی پورہ خانیوال نزد 168 چوک خانیوال میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ غمزدہ خاندان میں 3 بیٹے، 1 بیٹی، بھائی اور عزیز و اقارب چھوڑ کر مسیح میں سو گیا اور نماز جنازہ میں خانیوال کے سینئر صحافی اشرف جاوید چودھری بیورو چیف جنوبی پنجاب اور یاشرف چودھری جاوید اور بھائی اکرم عرف اکری شنانتی نگر، سلیم عرف گھولا شانتی نگر، بھائی اعجاز عرف لڈو بھائی، ناصر سابقہ کونسل خانیوال اور بہت سے لوگوں نے شرکت کی۔ خداوند سوگوار خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور محروم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔